जिसमें हम इंट्रोडक्शन करेंगे मैनेजमेंट की। ठीक है, तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैनेजमेंट जो है वो हमारे पास कम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स है, एक है मैनेज और दूसरा है मेंट। ठीक है, मैनेज कैसे कहते हैं, हम डिफरेंट रिसोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए अपने गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करते हैं। ठीक है, तो मैनेज हमारे पास क्या हो गया कि हमने रिसोर्सेज को सीक्वेंस करना है, रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करना है। एंड मेंट हम रिसोर्सेज को ऐसे ऑर्गेनाइज करेंगे कि वो हमारे पास एक मीनिंगफुल रिजल्ट दे सके। ठीक है, जिस तरीके से आप लोग क्लासरूम को देख लें तो क्लासरूम क्या है, उसमें डिफरेंट चेयर्स पड़ी होती हैं, टेबल्स पड़े होते हैं, वाइट बोर्ड होता है और उसको ऐसे सीक्वेंस किया होता है उन चेयर्स को, उन रिसोर्सेज को, कि वो हमें एक मीनिंगफुल रिजल्ट देता है कि ये क्लासरूम है। दूसरा, अगर आप गेस्ट रूम को देखें तो उसमें सोफास को ऐसे सेट किया होता है, ऐसे डिज़ाइन किया होता है कि उससे हमें पता चल जाता है कि ये गेस्ट रूम है। ठीक है, इस तरीके से सिनेमास को देख लें, उसमें एक बिग स्क्रीन लगाई होती है। ठीक है, और उसमें जो चेयर्स हैं ऐसे सीक्वेंस से रखे होते हैं कि वो हर एक बंदे को वो स्क्रीन आसानी से नज़र आ सके। कंप्यूटर लैब्स को देख लें, कंप्यूटर्स को ऐसे मैनेज किया होता है कि हर एक बंदा वहाँ पे आके आसानी से अपने काम और एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, तो आज हम मैनेजमेंट के बारे में पढ़ते हैं कि मैनेजमेंट क्या होता है और कैसे ये हमारे लाइफ में जो है एक अहम रोल प्ले करता है। ठीक है, मैनेजमेंट, अगर कोई इंडिविजुअल है वो भी मैनेजमेंट परफॉर्म कर रहा है, अगर कोई ग्रुप की शक्ल में लोग बैठे हैं कोई काम कर रहे हैं तो वो भी मैनेजमेंट परफॉर्म करेंगे। अगर एक ऑर्गेनाइजेशन रन हो रही है, चल रही है, एक फैक्ट्री, एक इंडस्ट्री या एक मार्केट या एक शॉप रन कर रहा है तो वो भी मैनेजमेंट परफॉर्म करता है। ठीक है, तो इस वजह से मैनेजमेंट जो है वो हर एक फील्ड में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम मैनेजमेंट की डेफिनेशंस की तरफ जाते हैं कि मैनेजमेंट की डेफिनेशन क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मैनेजमेंट हमारे पास क्या है, इज़ अ प्रोसेस। मैनेजमेंट हमारे पास एक प्रोसेस है। ठीक है, कौन सा प्रोसेस है और ये प्रोसेस हम क्यों परफॉर्म करते हैं, टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स। ठीक है, हम ये प्रोसेस परफॉर्म करते हैं ताकि हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सकें। ठीक है, प्रोसेस में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, प्रोसेस में हमारे पास मैनेजमेंट के फंक्शंस आते हैं। मैनेजमेंट के फंक्शंस कौन कौन से हैं, प्लान, ऑर्गेनाइज, स्टाफ, लीड एंड कंट्रोल। तो ये हमारे पास मैनेजमेंट फंक्शंस हैं जो कि हम परफॉर्म करते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करने के लिए। और ये फंक्शंस कौन परफॉर्म करता है, पीपल। पीपल में हमारे पास मैनेजर्स भी आ जाते हैं, एम्प्लॉयज़ भी आ जाते हैं, सीईओ भी आ जाते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी आ जाते हैं। ठीक है, तो ये लोग क्या करते हैं, मैनेजमेंट फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास दो वर्ड लिखे हुए हैं, थ्रू और विद। थ्रू का मतलब है किसी के जरिए काम करना और विद मीन्स कि उनके साथ मिल के। ठीक है, तो अगर हम इस डेफिनेशन को पूरा देखें तो मैनेजमेंट इज द प्रोसेस टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स थ्रू और विद पीपल। तो मतलब क्या हुआ कि हम किसी भी प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं ताकि हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करें, लोगों के जरिए काम करते हुए या लोगों के साथ काम करते हुए हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करते हैं। लास्ट में फिर हमारे पास है यूजिंग अदर ऑर्गेनाइजेशनल रिसोर्सेज। और ऑर्गेनाइजेशनल रिसोर्सेज ये नहीं है कि सिर्फ पीपल या ह्यूमन ही हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन रिसोर्स है, बल्कि कुछ और वसाइल भी हम यूज़ करते हैं। तो वो वसाइल क्या हैं, एक तो हमारे पास ह्यूमन हो गया, दूसरा हमारे पास फिजिकल रिसोर्स हो गया और तीसरा हमारे पास फाइनेंशियल रिसोर्स। तो हम इन कैरेक्टरिस्टिक्स में पढ़ेंगे कि किस तरीके से हमारे पास मैनेजमेंट की जो प्रोसेस है उनको हम पूरा करते हैं।
تو کریکٹرسٹکس آف مینجمنٹ کیا ہے کہ اٹ از اے پروسیس، یہ ہمارے پاس ایک پروسیس ہے، کنٹینیوس ایکٹیویٹیز ہے، یہ ایکٹیویٹیز بار بار پرفارم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس طرح نہیں ہے کہ ایک دفعہ پلان کر لیا اور پھر اس کے بعد جو ہے پلان آپ کبھی بھی نہیں کرو گے، نہیں، بلکہ آپ وقت کے ساتھ ساتھ اپنی پلاننگ کو پرفارم کرو گے، وقت کے ساتھ ساتھ آرگنائزنگ کرو گے، وقت کے ساتھ ساتھ سٹافنگ کرو گے، ٹھیک ہے۔ پھر انٹر ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز، پروسیس میں ہم انٹر ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز کو پرفارم کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل پلان ہے، جب بھی آپ پلان بنائیں گے تو اس سے پہلے بھی آپ نے کچھ ایکٹیویٹی کرنی ہوتی ہے، سوچنا ہوتا ہے، پلاننگ سے پہلے بھی کچھ کام آپ نے پرفارم کرنا ہوتا ہے، تبھی جا کے آپ پلان کرتے ہو۔ تو جب آپ پلان کر لیتے ہو، ایک آبجیکٹیو سیٹ کر لیتے ہو، پھر اس کو اچیو کرنے کے لیے آپ پھر ریسورسز کو جمع کرتے ہو، اور کلیکشن آف ریسورسز جن کو ہم آرگنائزنگ کہتے ہیں یا جس کو ہم مینیجنگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ جب ریسورسز جمع کر لیتے ہو، پھر آپ کے پاس ہیومن کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ ان ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے اس کو یوز میں لاتے ہوئے اس گولز کو اچیو کریں، ٹھیک ہے۔ تو پروسیس میں ہم کنٹینیوس ایکٹیویٹیز پرفارم کرتے ہیں اور وہ ایکٹیویٹیز آپس میں انٹر ریلیٹڈ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا ہمارے پاس کیا ہے، اچیومنٹ آف گولز۔ دوسرا مینجمنٹ کی کریکٹرسٹک کیا ہے کہ جب بھی آپ مینجمنٹ کرو گے تو آپ گولز کو اچیو کرو گے، آپ کا کوئی آبجیکٹیو ہوگا، کوئی ایم ہوگا، تبھی جا کے آپ گولز کو اچیو کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تھرڈ پوائنٹ کیا ہے، آرگنائزیشنل ریسورسز۔ اگر آپ کے پاس ریسورسز ہوں گی، آپ تبھی اس کو پروسیس میں استعمال کر کے اپنے گولز کو اچیو کرو گے، ٹھیک ہے۔ آرگنائزیشن ریسورسز کیا ہے، ہیومن، جس طریقے سے آپ کو پتہ ہے کہ کالج میں بھی ہیومن موجود ہے، کمیونٹی میں بھی ہیومن موجود ہے، گھروں میں بھی ہیومن موجود ہے، کسی انڈسٹری، کسی بزنس، کسی شاپ، کسی مال، کسی مارکیٹ، ہر جگہ پہ ہیومن موجود ہیں، کیونکہ ہیومن کے بغیر کوئی بھی کام پاسبل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ، فزیکل ریسورس۔ اب آپ کے پاس فزیکل ریسورس ہوں گے تو تب آپ ان کو استعمال کرتے ہوئے اپنے گولز کو اچیو کرو گے، ٹھیک ہے۔ اب جس طریقے سے آپ نے کوئی چیز پرنٹ کرنی ہے تو پرنٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس کمپیوٹر اور پرنٹر ہونا چاہیے، فزیکل ریسورس ہونی چاہیے، تبھی آپ کسی چیز کو پرنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے کوئی چیز بیچنی ہے تو وہ آپ کے پاس ہوگی تو تبھی آپ اس چیز کو بیچ سکتے ہیں۔ تو فزیکل ریسورسز میں آپ کے پاس وسائل آ جاتے ہیں، جس میں کمپیوٹرز، ایکوپمنٹس، ٹرانسپورٹیشن، اسی طریقے سے را میٹیریل، اسی طریقے سے آپ لوگوں کے پاس چیئرز وغیرہ، یہ سب چیزیں ہوں گی تو آپ اپنی آرگنائزیشن کے گولز کو اچیو کر سکتے ہیں۔ فائنینس، پیسہ آپ کے پاس ہوگا، منی آپ کے پاس ہوگی تو آپ کیا کر سکتے ہو، اپنے گولز کو اچیو کر سکتے ہو، کیونکہ آج کل کوئی بھی کام پیسوں کے بغیر ممکن نہیں ہے، نہ تو آپ کے لیے کوئی لیبر مفت میں کام کرے گا، نہ آپ کے لیے نہ آپ کو کوئی چیز مفت میں ملے گی، نہ آپ کے لیے جو ہے کوئی بھی بندہ کوئی بھی کام جو ہے وہ فری میں نہیں کرے گا۔ تو آپ نے امپلائیز کو سیلری دینی ہوگی، آپ نے را مٹیریلز خریدنے ہوں گے، آپ نے جو ہے فیول، الیکٹریسٹی، یوٹیلیٹی، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ آپ نے خریدنی ہوگی، تو اس کے لیے آپ کے پاس پیسوں کی ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو دس از فار لیکچر نمبر 1۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ سلائیڈز لیکچر نمبر 2 جو ہے یہ زولوجی، باٹنی، کیمسٹری، اکنامکس اور اسٹیٹسٹک والوں کے لیے ہے۔ جن کا بزنس فائنینس کورس ہے وہ اس ویڈیو کو نہ دیکھیں، بلکہ جن کا پرنسپل آف مینجمنٹ کورس ہے تو اس کے لیے یہ ویڈیوز میں شیئر کر رہا ہوں۔ یہ لائیو سٹریم ویڈیو ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں آپ لوگ جو ہے اگر کوئی کویسچن ہو تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو اس سے پہلے ہم نے انٹروڈکشن پڑھی تھی مینجمنٹ کی، مینجمنٹ کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ مینجمنٹ کیا ہوتا ہے اور کس طریقے سے جو ہے ہم اپنے ایکٹیویٹیز کو
اور کس طریقے سے ہم مینجمنٹ جو ہے وہ اپنی ڈیلی لائف میں پرفارم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے جو ہے ہم ڈیفینیشن پڑھتے ہیں کہ ڈیفینیشن ہمارے پاس کیا ہے مینجمنٹ کی. تو سب سے پہلے اگر آپ یہاں پہ دیکھتے ہیں تو دا آرٹ آف گیٹنگ تھنگس ڈن تھرو پیپل، پہلے لائن میں لکھا ہوا ہے کہ دا آرٹ آف گیٹنگ تھنگس ڈن تھرو پیپل. تو اس سینٹینس سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ ہمارے پاس مینجمنٹ ایز این آرٹ کی ڈیفینیشن ہے. ٹھیک ہے، کہ آرٹ مینس کہ کسی کے پاس کوئی سکلز ہوتے ہیں، کہ کوئی ایبلٹی ہوتی ہے جس کے ذریعے وہ کیا کرتا ہے، لوگوں سے کام لیتا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ لوگ اپنے ارد گرد بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہوں گے کہ ان کے پاس نہ تو تعلیم ہوتا ہے، نہ ڈگری ہوتا ہے، نہ انہوں نے میٹرک کچھ بھی نہیں پڑھا ہوتا، لیکن پھر بھی وہ جو ہے اچھے طریقے سے مینجمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان کے پاس کیا ہوتا ہے، ان کے پاس سکلز ہوتی ہیں، ان بورن سکلز ہوتی ہیں، یا تو وہ کسی کو آبزرو کرتے ہوئے وہ سکلز حاصل کرتے ہیں، اور یا ان کے آباء و اجداد سے وہ سکلز ان کے پاس آتے ہیں. ٹھیک ہے، تو دا آرٹ مینز ان کے پاس سکلز ہوتے ہیں کہ وہ لوگوں سے کیا کرتے ہیں، کام لیتے ہیں. اور وہ کام کیا ہوتا ہے کہ ان سے جس طریقے سے کسی کی شاپ جو ہے وہ اپنے شاگرد سے چلا رہے ہوتے ہیں اور وہ پروفٹ حاصل کر رہے ہوتے ہیں، کوئی چیز بیچ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی بھی گول جو ہے وہ ان کا اچیو ہو رہا ہوتا ہے. میکینک کی دیکھیں تو وہ لوگوں کے موٹر سائیکل ٹھیک کرتا ہے، یا کوئی اور چیز جو ہے گاڑیاں ٹھیک کرتے ہیں. تو ان کے جو باس ہوتے ہیں وہ سائٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور لوگوں کو، شاگردوں کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ ان کے کام اور ایکٹیویٹیز جو ہیں پرفارم کریں. ٹھیک ہے، تو کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ لیکچر میں آپ لوگوں کو پاور پوائنٹ پہ بھی دوں گا آڈیو میں، اور یہاں پہ بھی یہ لیکچر جو ہے آپ لوگوں کے پاس ہوگا. ٹھیک ہے، تو نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے کہ مینجمنٹ از اے پروسیس آف ڈیزائننگ اینڈ مینٹیننگ این انوائرمنٹ in which individuals working together in groups efficiently accomplishing selected aim. تو یہ ہمارے پاس دوسری ڈیفینیشن ہے مینجمنٹ ایز اے سائنس کی. ٹھیک ہے، تو اس ڈیفینیشن میں ہمیں کیا کہا گیا ہے، اس ڈیفینیشن میں ہمیں کیا گیا ہے کہ مینجمنٹ از دی پروسیس. اب اس پروسیس پہ ہم نے پریویس لیکچر میں پوری ڈسکشن کی تھی، تو یہاں پہ اب اس کو میں اسکپ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، دوسرا یہاں پہ جو چیز ہے ڈیزائننگ اینڈ مینٹیننگ این انوائرمنٹ. ٹھیک ہے، تو مینجمنٹ کیا ہے کہ اس میں ہم کیا کرتے ہیں، ڈیزائن کرتے ہیں، فریم بناتے ہیں، ایک ڈھانچہ بناتے ہیں، اور اس ڈھانچے کو، اس فریم ورک کو، اس سٹرکچر کو ہم مینٹین رکھتے ہیں، برقرار رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، کیوں برقرار رکھتے ہیں کہ وہاں اس وجہ سے کہ وہاں پہ لوگ آئیں، انڈیویجول آئیں، یا تو وہ اکیلے کوئی کام پرفارم کریں یا ٹیم کی شکل میں، گروپ کی شکل میں وہ کیا کریں، اپنے ایکٹیویٹیز کو پرفارم کریں. ٹھیک ہے، اور وہ ایکٹیویٹیز کس کی طرف لے کے جاتی ہیں ان کو، ٹو اکمپلش سلیکٹڈ ایم، مطلب ان کا کوئی گول ہوگا، کوئی آبجیکٹو ہوگا، تو وہ اچیو کرنے کے لیے پھر یہ لوگ کیا کرتے ہیں، اپنے ایکٹیویٹیز پرفارم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ اگر آپ لوگ ایک چیز پہ غور کریں تو ایفیشینٹلی کا ورڈ یوز کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ ورڈ آپ لوگ جو ہے بہت دفعہ سن چکے ہوں گے، ایفیشینٹلی اور ایفیکٹیولی. ٹھیک ہے، ایفیشینٹلی کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے ریسورسز کو بھی بچانا ہے اور اپنے ٹائم کو بھی سیو کرنا ہے. ٹھیک ہے، ایفیشینٹلی مینز کہ اپنے ریسورسز کو بھی بچانا ہے اور اپنے ٹائم کو بھی سیو کرتے ہوئے آپ نے اپنے گولز تک پہنچنا ہے. اور جب آپ لوگ اکمپلش کر لیتے ہیں اپنے سلیکٹڈ ایم کو، تو ہم کہتے ہیں کہ وی آر ایفیکٹو. ٹھیک ہے، اگر ہم اپنے گولز کو جو ہم نے سلیکٹ کیا ہوا ہے اس کو اگر ہم اچیو کر لیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں وی آر ایفیکٹو. ٹھیک ہے، گول کو اچیو کرنا ایفیکٹونیس کہلاتا ہے. اور ایفیشنسی مینز ہم اپنے ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے، کم سے کم ریسورسز اور ٹائم کو استعمال کرتے ہوئے ہم اپنے گولز تک پہنچتے ہیں. ٹھیک ہے، تو نیکسٹ طرف جاتے ہیں، ہم اپنے اس ڈیفینیشن کو ایکسپینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ ہمیں کیوں مینجمنٹ ضروری ہے، وائی مینجمنٹ از امپورٹنٹ، وائی وی اسٹڈی مینجمنٹ، کیوں
हर एक स्टूडेंट जो है मैनेजमेंट स्टडी कर रहा है, हर एक डिपार्टमेंट मैनेजमेंट स्टडी कर रहा है। मेन रीज़न इज़ दैट कि अगर आपको कहीं पे भी मैनेजरियल टास्क मिलता है, मैनेजरियल रोल मिलता है आपको, तो उसके ज़रिए आप लोगों ने क्या करना होगा, फिर मैनेजमेंट फंक्शंस परफॉर्म करने होंगे, ठीक है। या तो आप प्लानिंग मैनेजर होंगे, या आप लोग ऑर्गेनाइजिंग मैनेजर होंगे, या स्टाफिंग या लीडिंग, किसी को डायरेक्शन दे रहे होंगे, या कंट्रोलिंग, ठीक है। तो हर मैनेजर जो होगा वो ये मैनेजरियल फंक्शंस परफॉर्म करेगा, और इसी मैनेजरियल फंक्शंस को परफॉर्म करते हुए आप अपने गोल्स या अपने एम्स तक जो है वो पहुंचेंगे। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक बंदा ये फंक्शन परफॉर्म करेगा, बल्कि आप जिस चीज़ की भी मैनेजर होंगे आप वो फंक्शन जो है परफॉर्म करोगे, ठीक है। दूसरा, उसमें आप अगर देखें तो मैनेजमेंट अप्लाइज टू ऑल काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। चाहे वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो या चाहे वो प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, ठीक है। चाहे वो प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, हमारे पास दो टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, एक प्रॉफिट है और एक नॉन प्रॉफिट, जिसको हम पब्लिक और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं। तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए काम करती है, लोगों की फलाह बहबूद के लिए, ठीक है, पब्लिक को फैसिलिटेट करने के लिए काम परफॉर्म करती है। और इसी तरीके से अगर हम आगे जाते हैं तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन वो होती है जिसका मेन मकसद प्रॉफिट गेन करना होता है, ठीक है, मुनाफा हासिल करना होता है। थर्ड क्या कहा जाता है, क्या कहा गया है कि ऑल लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट लेवल्स होते हैं, और उन लेवल्स में हमारे पास डिफरेंट मैनेजर्स जो होते हैं वो अपना रोल प्ले कर रहे होते हैं। टॉप लेवल मैनेजर्स, मिडिल लेवल मैनेजर, लोअर लेवल, फ्रंट लाइन, ये सारे मैनेजर्स हैं जो कि अपने टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो अगर आप लोगों ने मैनेजमेंट सीखा होगा, मैनेजमेंट पढ़ा होगा, तो अगर आप चाहे जिस लेवल पे भी हो, आप जो है आसानी से उस ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। ये जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ जितने भी मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट के, उन सब के लिए ये जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर किसी के पास स्लाइड्स ये नहीं है, प्रिंट फोटोकॉपी उन्होंने नहीं किया हुआ या किसी तरीके से मिस हुआ होगा, तो काइंडली ये इसकी स्क्रीनशॉट लें या अपने साथ जो है ये स्लाइड्स सेव कर लें, और ये जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। जॉब ऑफ मैनेजर इज टू क्रिएट सरप्लस। मैनेजर का जॉब क्या है, मैनेजर क्यों ऑर्गेनाइजेशन में होता है, कि वो सरप्लस क्रिएट करे। सरप्लस मीन्स समथिंग एक्स्ट्रा, इंक्रीज लाना। अब एक मैनेजर अगर प्रोडक्शन में है तो वो प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, अगर एक मैनेजर प्रॉफिट में है तो वो प्रॉफिट को इंक्रीज करता है, अगर एक मैनेजर कस्टमर का है तो वो कस्टमर्स को इंक्रीज करता है, ठीक है। तो सरप्लस मींस इंक्रीज, बढ़ाना, प्रॉफिट हासिल करना, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग मैनेजर्स जो है वो अपनी एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं ताकि वो सरप्लस ला सकें, ठीक है। मैनेजिंग कंसर्न, मैनेजमेंट कंसर्न इज प्रोडक्टिविटी, ठीक है। जितने भी हम मैनेजमेंट करते हैं, मेन पर्पस हमारा, मेन मकसद हमारा क्या होता है, प्रोडक्टिविटी होता है। प्रोडक्टिविटी इज द कम्बिनेशन ऑफ इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी। इससे पहले हमने डेफिनेशन में पढ़ लिया एफिशिएंटली, ठीक है। तो एफिशिएंसी मींस कम रिसोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए, और इफेक्टिवनेस मींस अपने गोल तक पहुंचते हुए, ठीक है। हम इससे नेक्स्ट थोड़ा सा आगे जाएंगे तो उसको डिटेल से थोड़ा सा हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो मैनेजर्स कंसर्न या मैनेजमेंट कंसर्न या मैनेजमेंट पर्पस इज टू क्रिएट या इज टू इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, ठीक है। और वो प्रोडक्टिविटी कब आएगी, जब हम इफेक्टिव होंगे, अपने गोल को अचीव करेंगे और एफिशिएंट होंगे। एफिशिएंट मींस कि हम अपने रिसोर्सेस को और अपने टाइम को सेव करेंगे, ठीक है। तो अब हम जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड।